अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ वो सेंटेंसेस जो हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। लेट्स गेट स्टार्ट। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सेंटेंस हमारे साथ है वो है तालीम जहालत को दूर करती है। तालीम जहालत को दूर करती है। एजुकेशन रिमूव्स इग्नोरेंस। एजुकेशन रिमूव्स इग्नोरेंस। इग्नोरेंस का मतलब है जहालत और दूर करना को इंग्लिश में रिमूव्स कहते हैं। दैट मीन तालीम जहालत को दूर करती है। एजुकेशन रिमूव्स इग्नोरेंस। तालीम जहालत को दूर करती है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है एजुकेशन रिमूव्स इग्नोरेंस। अगला सेंटेंस हमारे साथ है वो है हर दिन कुछ नया सीखे। हर दिन कुछ नया सीखे। लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। हर दिन कुछ नया सीखे, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। हर दिन कुछ नया सीखे। लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। हर दिन कुछ नया सीखे। लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। हर दिन कुछ नया सीखे, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है लर्न समथिंग न्यू एवरी डे। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज लाइब्रेरी इल्म का खजाना है। अ लाइब्रेरी इज अ टीचर ऑफ नॉलेज। नॉलेज का मतलब इल्म है और ट्रेजर का मतलब है खजाना। लाइब्रेरी का मतलब है जहाँ पर बुक्स किताब जहाँ पर बुक्स रखते हैं, इसको हम इंग्लिश में लाइब्रेरी कहते हैं। अ लाइब्रेरी इज अ ट्रेजर ऑफ नॉलेज। लाइब्रेरी इल्म का खजाना है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है अ लाइब्रेरी इज अ ट्रेजर ऑफ नॉलेज। लाइब्रेरी इल्म का खजाना है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है अ लाइब्रेरी इज अ ट्रेजर ऑफ नॉलेज। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज अपने असातिज़ा और साथी तलबा का एहतराम करें। रिस्पेक्ट योर टीचर्स एंड क्लासमेट्स। क्लासमेट्स का मतलब है साथी तलबा, जो आपके क्लासमेट होते हैं, जो आपके क्लास फेलो होते हैं, उसको हम इंग्लिश में क्लासमेट्स वर्ड यूज़ करते हैं। अपने असातिज़ा और साथी तलबा का एहतराम करें। रिस्पेक्ट योर टीचर्स एंड क्लासमेट्स। अपने असातिज़ा और साथी तलबा का एहतराम करें, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है रिस्पेक्ट योर टीचर्स एंड क्लासमेट्स। अगला सेंटेंस हमारे साथ है वो है ग्रुप स्टडी मुफीद हो सकती है। ग्रुप स्टडी कैन बी हेल्पफुल। ग्रुप स्टडी कैन बी हेल्पफुल। ग्रुप स्टडी मुफीद हो सकती है। ग्रुप स्टडी मुफीद हो सकती है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है ग्रुप स्टडी कैन बी हेल्पफुल। हेल्पफुल का मतलब है मुफीद और स्टडी का मतलब मुताला। ग्रुप स्टडी मुफीद हो सकती है। ग्रुप स्टडी कैन बी हेल्पफुल। अगला सेंटेंस हमारे साथ है वो है तालीम सबके लिए बराबर होनी चाहिए। एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल। इक्वल का मतलब बराबर है, एजुकेशन का मतलब तालीम है। तालीम सबके लिए बराबर होनी चाहिए। एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल। ऑल का मतलब सब है, यानी तालीम सबके लिए एक जैसा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल। तालीम सबके लिए बराबर होनी चाहिए, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है एजुकेशन शुड बी इक्वल फॉर ऑल। इक्वल का मतलब बराबर, शुड का मतलब चाहिए और एजुकेशन का मतलब तालीम है। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज आजकल कंप्यूटर की महारत ज़रूरी है। कंप्यूटर स्किल्स आर एसेंशियल टुडे। टुडे की जगह पर आप नाउ डेज भी कह सकते हो। आजकल कंप्यूटर की महारत ज़रूरी है। कंप्यूटर स्किल्स आर एसेंशियल टुडे। एसेंशियल का मतलब है ये ज़रूरी और स्किल्स का मतलब है महारत। कंप्यूटर स्किल्स और आजकल कंप्यूटर की महारत ज़रूरी है। कंप्यूटर स्किल्स आर एसेंशियल टुडे और नाउअडेज आप इस तरह भी बोल सकते हो। आजकल कंप्यूटर की महारत ज़रूरी है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है कंप्यूटर स्किल्स आर एसेंशियल टुडे और नाउअडेज। कंप्यूटर skills are essential nowadays. Next sentence we have that is तालीम इत्तेमाद पैदा करती है। Education builds confidence. Confidence का मतलब है इत्तेमाद। तालीम इत्तेमाद पैदा करती है। Education builds confidence. Builds confidence का मतलब है इत्तेमाद पैदा, यानी तालीम जो है वो इत्तेमाद पैदा करती है। तालीम इत्तेमाद पैदा करती है, इसकी इंग्लिश हमारे साथ है एजुकेशन बिल्ड्स कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस का मतलब इत्तेमाद है और तालीम इत्तेमाद पैदा करती है। एजुकेशन बिल्ड्स कॉन्फिडेंस। अगला सेंटेंस हमारे साथ है वो है सीखने का अमल कभी नहीं रोकता। लर्निंग नेवर स्टॉप्स।
लर्निंग का मतलब है सीखना, और नेवर का मतलब है कभी नहीं। स्टॉप्स का मतलब है रोकना या रोकता। सीखने का अमल कभी नहीं रोकता। लर्निंग प्रोसेस नेवर स्टॉप्स और नेवर एंड। सीखने का अमल कभी नहीं रोकता। इसकी इंग्लिश हमारे साथ है, लर्निंग नेवर स्टॉप्स। लर्निंग नेवर स्टॉप्स। लर्निंग नेवर स्टॉप, इसकी उर्दू ट्रांसलेशन हमारे साथ है, सीखने का अमल कभी नहीं रोकता। अगला सेंटेंस हमारे साथ है, वो है किताबें पढ़ने से जहन वसी होता है। रीडिंग बुक्स एक्सपेंड्स द माइंड। एक्सपेंड्स का मतलब है वसी, और जहन का मतलब है माइंड। किताबें पढ़ने से जहन वसी होता है। रीडिंग बुक्स यानी किताबें पढ़ने, एक्सपेंड्स द माइंड से जहन वसी होता है। किताबें पढ़ने से जहन वसी होता है। रीडिंग बुक्स एक्सपेंड्स द माइंड। एक्सपेंड्स द माइंड का मतलब है जहन वसी होता है। इसके साथ जब आप रीडिंग करते हो, बुक्स की मुताला करते हो, तो इस वक्त आपका जो माइंड है वो वसी हो जाते हैं। किताबें पढ़ने से जहन वसी होता है, जहन वसी होता है। रीडिंग बुक्स एक्सपेंड्स द माइंड। अगला सेंटेंस हमारे साथ है, वो है थोड़ी सी तालीम भी आपको बहुत आगे ले जा सकती है। इवन अ लिटिल एजुकेशन कैन टेक यू फार। फार का मतलब है आगे यानी दूर। थोड़ी सी, अ लिटल तालीम भी, इवन एजुकेशन आपको बहुत आगे ले जा सकती है। इवन अ लिटिल एजुकेशन कैन टेक यू फार। इसकी उर्दू मीनिंग, इसकी उर्दू मीनिंग हमारे साथ है, थोड़ी सी तालीम भी आपको बहुत आगे ले जा सकती है। इवन अ लिटिल एजुकेशन कैन टेक यू फार। फार का मतलब है आगे यानी दूर। थोड़ी सी तालीम भी आपको बहुत आगे ले जा सकती है। इसकी अंग्रेजी हमारे साथ है, इवन अ लिटिल एजुकेशन कैन टेक यू फार। अगला सेंटेंस हमारे साथ है, वो है असातिज़ा कौम का मुस्तकबिल बनाते हैं। टीचर्स शेप द फ्यूचर ऑफ अ नेशन। असातिज़ा कौम का मुस्तकबिल बनाते हैं। टीचर्स शेप द फ्यूचर ऑफ अ नेशन। नेशन का मतलब है कौम, और मुस्तकबिल को हम इंग्लिश में फ्यूचर कहते हैं। टीचर्स का मतलब असातिज़ा कराम। शेप का मतलब है जो शक्ल देता है, जो बनाता है। असातिज़ा कौम का मुस्तकबिल बनाते हैं। टीचर्स शेप द फ्यूचर ऑफ अ नेशन। नेशन का मतलब कौम है, यानी असातिज़ा कौम का मुस्तकबिल बनाते हैं। इसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन हमारे साथ है, इंग्लिश मीनिंग जो है वो टीचर्स शेप द फ्यूचर ऑफ अ नेशन। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेंटेंस वी हैव दैट इज तालीम कामयाबी की कुंजी है। एजुकेशन इज द की टू सक्सेस। एजुकेशन इज द की टू सक्सेस। तालीम कामयाबी की कुंजी है। कुंजी को हम इंग्लिश में की कहते हैं, और सक्सेस को उर्दू में कामयाबी कहते हैं। तालीम को इंग्लिश में एजुकेशन कहते हैं। एजुकेशन इज़ द की टू सक्सेस। तालीम कामयाबी की कुंजी है। तालीम कामयाबी की कुंजी है। इसकी इंग्लिश हमारे साथ है, एजुकेशन इज़ द की टू सक्सेस। एजुकेशन इज़ द की टू सक्सेस। तालीम कामयाबी की कुंजी है। इसकी इंग्लिश हमारे साथ है, एजुकेशन इज़ द की टू सक्सेस। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज अपनी तालीम सतह पर शर्मिंदा ना हो। डोंट बी ashamed ऑफ योर एजुकेशनल लेवल। एजुकेशनल लेवल का मतलब है तालीमी सतह। एजुकेशन लेवल का मतलब है तालीमी सतह। डोंट बी ashamed ऑफ योर एजुकेशनल लेवल। अपनी तालीमी सतह पर शर्मिंदा ना हो। शर्मिंदा को इंग्लिश में ashamed कहते हैं। डोंट बी ashamed ऑफ योर एजुकेशनल लेवल। अपनी तालीमी सतह पर शर्मिंदा ना हो। डोंट बी ashamed ऑफ योर एजुकेशनल लेवल। एजुकेशनल लेवल को हम उर्दू में तालीमी सतह कहते हैं, और ashamed को हम उर्दू में शर्मिंदा कहते हैं। डोंट बी ashamed ऑफ योर एजुकेशनल लेवल। अपनी तालीमी सतह पर शर्मिंदा ना हो। नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज इल्म का हर ज़र्रा ज़िंदगी में मदद देता है। एवरी bit ऑफ नॉलेज हेल्प्स इन लाइफ। एवरी bit ऑफ नॉलेज हेल्प्स इन लाइफ, यानी जो कुछ आप सीख देते हो वो आपको वो मदद देता है ज़िंदगी भर में। इल्म का हर ज़र्रा, जो ज़र्रा भी आप सीखते हो इल्म की, वो आपको मदद देता है। इल्म का हर ज़र्रा ज़िंदगी में मदद देता है। एवरी bit ऑफ नॉलेज हेल्प्स इन लाइफ। लाइफ का मतलब ज़िंदगी है। हेल्प्स का मतलब है मदद देना या मदद देता। नॉलेज का मतलब इल्म है। एवरी bite हर ज़र्रा,
ہر ذرہ ایوری بائٹ آف نالج ہیلپس ان لائف، علم کا ہر ذرہ زندگی میں مدد دیتا ہے۔ اس کی انگلش ٹرانسلیشن ہمارے ساتھ ہے، ایوری بائٹ آف نالج ہیلپس ان لائف۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے جو آپ جانتے ہیں اس سے استعمال کرے اور سیکھتے رہے۔ یوز وٹ یو نو اینڈ کیپ لرننگ، یوز وٹ یو نو، یوز کا مطلب ہے جو کچھ آپ جانتے ہو اس کو استعمال کرو، استعمال کرنا کو انگلش میں یوز کہتے ہیں۔ وٹ یو نو جس کے بارے میں آپ جانتے ہو، جو کچھ آپ جانتے ہو، جو آپ جانتے ہیں اسے استعمال کرے اور سیکھتے رہے۔ یوز وٹ یو نو اینڈ کیپ لرننگ، کیپ لرننگ کا مطلب ہے اور سیکھتے رہے، کیپ لرننگ کا مطلب ہے سیکھتے رہے۔ جو آپ جانتے ہیں اسے استعمال کرے، جو آپ جانتے ہیں اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے وٹ یو نو، اسے استعمال کرے، یوز وٹ یو نو اور سیکھتے رہے۔ اینڈ کیپ لرننگ، کیپ لرننگ کا مطلب ہے سیکھتے رہے، اور نو کا مطلب ہے جاننا، جو کچھ آپ جانتے ہو، اور یوز کا مطلب استعمال ہے، یعنی یوز وٹ یو نو اینڈ کیپ لرننگ، جو آپ جانتے ہیں اسے استعمال کرے اور سیکھتے رہے۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے کچھ تعلیم ہونا کسی بھی تعلیم نہ ہونے سے بہتر ہے۔ Having some education is better than none، کچھ تعلیم ہونا، having some education کسی بھی تعلیم نہ ہونے سے بہتر ہے۔ Education is better than none، سینٹینس کا مطلب ہے کہ جو الٹریٹ ہوتے ہیں اس سے تعلیم ہونے، جو جنہوں نے تعلیم حاصل کیا وہ بہتر ہے۔ کچھ تعلیم ہونا کسی بھی تعلیم نہ ہونے سے بہتر ہے، یعنی آپ کا جو تھوڑا سا بھی آپ کے ساتھ علم ہے تو پھر وہ زیادہ بہتر ہے، نہ ہونے سے وہ زیادہ بہتر ہے۔ کچھ تعلیم ہونا کسی بھی تعلیم نہ ہونے سے بہتر ہے۔ Having some education is better than none۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے صرف اپنی ڈگری نہیں اپنی صلاحیت پر یقین رکھے، یعنی جو ڈگری آپ نے کمپلیٹ کیا ہوا ہے، جو ڈگری آپ نے حاصل کیا ہے اس پر صرف یقین مت رکھو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ صلاحیت پر بھی یقین رکھا کرو۔ بلیو ان یور ایبلٹی، یور ایبلٹی جو کچھ آپ میں ہے، جو صلاحیت، جو آپ وہ کام آپ کر سکتے ہیں اس پر بھی یقین رکھو۔ ناٹ جسٹ یور ڈگری، صرف اپنی ڈگری پر نہیں، یعنی صرف اپنی ڈگری پر نہیں اپنی صلاحیت پر یقین رکھیں۔ بلیو ان یور ایبلٹی ناٹ جسٹ یور ڈگری، اب صرف اپنی ڈگری نہیں بلکہ جو آپ کی نے آپ کے اندر جو صلاحیت ہے اس پر بھی یقین رکھے۔ اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے بلیو ان یور ایبلٹی ناٹ جسٹ یور ڈگری۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے تعلیم یافتہ انسان دوسروں کا احترام کرتا ہے، یعنی جس شخص نے جنہوں نے تعلیم حاصل کیا ہے وہ سب لوگوں کا احترام کرتے ہیں۔ تعلیم یافتہ انسان جو ہوتا ہے وہ دوسروں کا احترام کرتا ہے۔ An educated person respects others، ایجوکیٹڈ کا مطلب ہے یعنی تعلیمی یافتہ، تعلیم یافتہ انسان دوسروں کا احترام کرتا ہے۔ اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے An educated person respects others، تعلیم یافتہ انسان دوسروں کا احترام کرتا ہے۔ اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے An educated person respects others کا مطلب ہے دوسروں، اور رسپیکٹس کا مطلب ہے احترام یا عزت۔ ایجوکیٹڈ پرسن کا مطلب ہے تعلیم یافتہ انسان۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے تعلیم کے بغیر ترقی ناممکن ہے۔ وداؤٹ ایجوکیشن پروگریس از امپاسبل، امپاسبل کا مطلب ناممکن ہے، اور پروگریس کا مطلب ہے ترقی، ڈیولپنگ۔ وداؤٹ ایجوکیشن یعنی تعلیم کے بغیر جو کامیابی ہوتی ہے، جو ترقی ہوتی ہے وہ ناممکن ہے۔ وداؤٹ ایجوکیشن پروگریس از امپاسبل، تعلیم کے بغیر ترقی ناممکن ہے۔ اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے وداؤٹ ایجوکیشن پروگریس از امپاسبل۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے تعلیم میں نظم و ضبط ضروری ہے۔ ڈسپلن از امپورٹنٹ ان ایجوکیشن، ڈسپلن از امپورٹنٹ ان ایجوکیشن، ڈسپلن کا مطلب ہے جو نظم و ضبط ہوتا ہے، اور امپورٹنٹ کا مطلب ہے ضروری۔ ان ایجوکیشن تعلیم میں نظم و ضبط ضروری ہے، یعنی تعلیم میں یہ جو نظم و ضبط ہے، ڈسپلن ہے، اس کا ہونا بہت لازمی ہے اور ضروری ہے۔ ڈسپلن از امپورٹنٹ ان ایجوکیشن، تعلیم میں نظم و ضبط ضروری ہے، تعلیم میں نظم و ضبط کا ہونا لازمی ہے، ضروری ہے۔ تعلیم میں نظم و ضبط ضروری ہے۔ اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے ڈسپلن از امپورٹنٹ ان ایجوکیشن، تعلیم میں نظم و ضبط ضروری ہے۔ ڈسپلن از امپورٹنٹ ان ایجوکیشن۔ اگلا سینٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے تعلیم اہم ہے لیکن لگن زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ ایجوکیشن از امپورٹنٹ بٹ ڈیڈیکیشن میٹرز مور،
تعلیم اہم ہے، ایجوکیشن از امپورٹنٹ، لیکن لگن زیادہ اہمیت رکھتی ہے. بٹ ڈیڈیکیشن میٹرز مور کا مطلب ہے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. ڈیڈیکیشن کا مطلب ہے لگن. تعلیم اہم ہے لیکن لگن جو ہے وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے ایجوکیشن سے، یعنی ایجوکیشن سے جو لگن ہے وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے. ایجوکیشن از امپورٹنٹ بٹ ایجوکیشن میٹرز مور. تعلیم اہم ہے لیکن لگن جو ہے وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے. ایجوکیشن از امپورٹنٹ بٹ ڈیڈیکیشن میٹرز مور. اگلا سنٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے اگر آپ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں تو فکر نہ کریں. If you are not highly educated, don't worry. اگر آپ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں. If you are not highly educated تو فکر نہ کریں. Don't worry. ڈونٹ وری. سو ڈونٹ وری آپ اس طرح بھی بول سکتے ہو. اگر آپ زیادہ تعلیم یافتہ نہیں ہیں تو فکر نہ کریں. ڈونٹ وری if you are not highly educated. That mean that don't worry about it that I'm not high education یا I don't have a highly educated. اگلا سنٹینس ہمارے ساتھ ہے وہ ہے سائنس اور ٹیکنالوجی ہماری زندگی کو بہتر بناتی ہے. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی امپروو اور لائفس کا مطلب ہے زندگی اور امپروو کا مطلب ہے بہتر کرنا. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی امپروو اور لائفس. سائنس اور ٹیکنالوجی ہماری زندگی کو بہتر بناتی ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی ہماری زندگی کو بہتر بناتی ہے. اس کے انگلش ہمارے ساتھ ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی امپروو اور لائفس. امپروو کا مطلب بہتر ہے اور سائنس کا مطلب ہے جس کے اسٹڈی آف نیچر از کالڈ سائنس. سو دیٹ وی کال سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی کا مطلب ہے جو نیو انوینشن ہوتا ہے دیٹ وی کال ٹیکنالوجی. جس طرح ایک جو پلان ہے یہ بھی ہمارے ساتھ ایک ٹیکنالوجی ہے. یہ جو کار ہے یہ بھی ٹیکنالوجی ہے. امپروو آور لائفس. سائنس اور ٹیکنالوجی ہماری زندگی کو بہتر بناتی ہیں. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی امپروو آور لائفس.